अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, मैं हूं आसिफ रसूल और आप देख रहे हैं चैनल यूट्यूब पे मेरा द इंग्लिश जर्नी विद आसिफ रसूल। और इसमें हमने नाउन पे पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच पे इंग्लिश में आपने पहले देखे होंगे। मैंने सारे चैनल पे अपने ये चीज़ें समझा चुका हूँ इंग्लिश में, लेकिन मैं हर पार्ट के बाद जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है उसके बाद मैं एक वीडियो उर्दू में भी बनाऊंगा, ताकि मेरे जहाँ जहाँ दुनिया में उर्दू समझने वाले लोग हैं, बच्चे हैं, वो उसको अच्छे तरीके से समझें। मेरे पाकिस्तान में रहने वाले बच्चे उसको अच्छे तरीके से समझें, ताकि लैंग्वेज की बैरियर की वजह से उनको उसकी अंडरस्टैंडिंग में मसला ना हो। तो आइए देखते हैं हम वही चीज़ें उर्दू में मैं समझाने की कोशिश करूँगा। पार्ट्स ऑफ स्पीच, पार्ट हम कहते हैं हिस्से को, और उसका जब प्लूरल बनता है तो पार्ट्स, तो हिस्से हो जाते हैं। आपका जैसे आपको पता है का की के माने निकलते हैं और स्पीच के माने गुफ्तगू है। तो इसके पूरे अगर हम इसकी माने ले लें, पार्ट्स ऑफ स्पीच माना गुफ्तगू के हिस्से। हम जो भी मुंह से निकालते हैं, कोई भी लफ्ज हम मुंह से निकालते हैं, तो वो कहीं ना कहीं जाके हमारे इन जो इसके 8 टाइप हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच पे, उससे जाके कहीं ना कहीं उस लफ्ज का वास्ता जुड़ता है। तो मेरे साथ इसकी डेफिनेशन में रहें। वर्ड्स आर डिवाइडेड, ये जो डिवाइडेड किए गए हैं वर्ड्स, डिवाइडेड इनटू डिफरेंट काइंड्स और क्लास कॉल्ड पार्ट्स ऑफ स्पीच अकॉर्डिंग टू देयर यूजेस। उनके जो इस्तेमाल अल्फाज जो हैं वो तकसीम किए गए हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच के मुख्तलिफ इकसाम में और उनके क्लासेस में, और वही पार्ट्स ऑफ स्पीच कहलाते हैं अकॉर्डिंग टू देयर यूजेस, उनके इस्तेमाल के हिसाब से। देयर आर 8 टाइप ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच। पार्ट ऑफ स्पीच के जो हैं वो 8 इकसाम हैं, और ये हमने 8 इकसाम में से आज पहला इकसाम जो है उसका चुना है नाउन, जिस पे हम बात करेंगे, क्योंकि मेरी पहली जितनी 3 वीडियो हैं वो इसी पे हैं। तो उर्दू में नाउन जैसे आपको पता है कि इस्म को कहते हैं, ठीक है। तो नाउन इज द नेमिंग वर्ड, और हमें ये भी पता है कि नाउन जो है वो एक नाम की जगह पे है, नाम नेमिंग वर्ड है, लफ्ज है नाम का। और किस चीज का नाम? पर्सन का नाम, किसी भी शख्स का नाम हो सकता है, उसमें मेल हो फीमेल हो कोई भी हो, तो इंसान कोई भी हो उनका नाम हो। और प्लेस का नाम, कोई जगह हो, और जगह के साथ से फिर आगे बढ़ेंगे हम, थिंग्स, किसी चीज का नाम हो, और इम्पर्सनल नाउन हो, और या कोई फर्ज करें कि इससे जैसे हमने शख्स की बात की और प्लेस की बात की, जगह की बात की, या चीज़ों की बात की, तो कुछ नाउन्स ऐसे भी होते हैं कि ना वो इंसान होते हैं, ना वो चीज़ें होती हैं, और ना वो जगह होती हैं। इम्पर्सनल हम उनको कहते हैं जो बाकी अल्लाह ताला की मखलूक है, जिसमें इंसान के अलावा जानदार जो हैं उनको हम इम्पर्सनल में काउंट करते हैं, उनको इम्पर्सनल। मिसाल के तौर पे कि दरख्त हुआ, बिल्ली हुई, जानवर हुए, परिंदे हुए, कीड़े हुए, तो ये सारे जो चीज़ें जो जानदार हैं लेकिन इंसान नहीं, उन्हें हम इम्पर्सनल में रखेंगे। आइए अब हम प्रॉपर नाउन की तरफ चलते हैं। नाउन में जो पहला उसका पहली किस्म है, प्रॉपर नाउन हम उसे कहते हैं जिसमें खास, जिसमें कोई भी नाम खास नाम हो, आपका नाम हो, जैसे मेरा नाम है आसिफ रसूल, इसी तरह आपका भी मेरे स्टूडेंट्स का एक खास नाम, अपना नाम है, उनकी पहचान है, उससे उसे हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। पर्सन की जगह याद रखें, पर्सन की जगह। और प्लेस की जगह पर अगर हम प्रॉपर नाउन को रखेंगे तो प्लेस में कोई भी ऐसी जगह जो उसके अपने नाम से मशहूर हो। जैसे कि हमने यहाँ इलाके का नाम अगर दे दिया, स्ट्रीट टाउन एक इलाका है, गुलशन हदीद एक इलाका है, और सदर जैसे एक इलाका है, तो वो उसके अपने नाम से वो जगह फेमस हो, मशहूर हो, उसे हम प्लेस के हिसाब से उसका जो नाम है उसको हम प्रॉपर नाम। और थिंग्स में भी इसी तरह है। मिसाल के तौर पे मेरे हाथ में एक मार्कर है, और ये मार्कर डॉलर वालों का मार्कर है, तो ये मार्कर जब ना कंपनी का नाम पड़ेगा तो ये प्रॉपर नाउन में हो जाएगा। तो इसी तरह इम्पर्सनल में मिसाल के तौर पे अगर हम देखें, मैंगो ट्री है, आम का दरख्त हो गया। ट्री तो आम कॉमन नाउन है, लेकिन अगर हम इसे खास बनाएंगे तो वो आपका मैंगो ट्री हो जाएगा। फिर अगर सिर्फ हम मैंगो को देखें तो मैंगो की भी इकसाम है, उनके भी कई नाम हैं। जैसे उसमें खास तौर पे अनवर डिटोल एक आम है जो बहुत छोटा सा होता है लेकिन बहुत मीठा स्वीट, और आमों के कई इकसाम हैं इस तरह जो उनके नाम हैं। तो इस तरह वो चीज़ों के इम्पर्सनल में
آپ کے وہ آ جاتے ہیں. یا پلانٹس کے نام ہیں، سن فلاور ہے، اس طرح کے کوئی بھی ہمارے پودے ہوئے. یا پرشین جو ہے وہ کیٹ ہے، اس کا کیٹ میں ایک خاص قسم کا نام ہے، تو وہ ہمارے امپرسنل میں آتے ہیں. اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے. کامن ناؤن ہمارا دوسرے نمبر پہ. کامن ہمارا ناؤن وہ چیز ہوتی ہے جو کہ نام ہو لیکن عام نام ہو. عام نام میں مثال کے طور پہ اب ہم بات کرتے ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہو، یہ ایک آپ کا نام اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے. میں ٹیچر ہوں، میرا یہ ٹیچر کی حیثیت سے ہے. اور اگر آپ کوئی جینڈر میں کوئی بوائے ہے تو وہ بھی کامن ناؤن. گرل ہے تو وہ بھی کامن ناؤن ہو گیا. یا پارک ہو گیا تو وہ بھی کامن ناؤن میں ہو گیا. اور اگر کیٹ ہے، کوئی بھی امپرسنل میں آ جائیں تو اس طرح ہارس ہے. تو بہت ساری ایسی چیزیں جو امپرسنل میں بھی ہوں تو وہ بھی ہمارے کامن ناؤن میں آ جاتی ہیں. اب ہم نے کامن ناؤن کو دیکھ لیا کہ پرسن میں بھی دیکھ لیا، ٹھیک ہے، اسٹوڈنٹ ہے یا ٹیچر ہے. پلیس میں بھی دیکھ لیا کہ ہم نے پارک کی نام لے لیا. اور تھنگس میں بھی، جیسے یہ اب پہلے میں نے کہا تھا کہ یہ ڈالر مارکر ہے، تو اب اگر میں اس کو صرف مارکر کہوں گا تو یہ میرا کامن ناؤن میں ہو جائے گا کیونکہ مارکر ہے. تو وہ ہمارا. اور پھر ہم نے امپرسنل میں بھی اس کو دیکھ لیا، میں نے کئی مثالیں آپ کو دے دی. اب تیسرے نمبر پہ چلتے ہیں، ایبسٹریکٹ ناؤن. یاد رکھیے یہ دونوں ہم نے پہلے کر لیے ہیں، اور اب ہم اس وقت تیسرے نمبر پہ ایبسٹریکٹ ناؤن میں. ایبسٹریکٹ ناؤن اس میں خلاصہ. اس میں خلاصہ میں ہم اس کے اگر گہرائی میں چلے جائیں تو یہ وہ اس میں جس میں ہمارے حالت ظاہر ہوتی ہے، کوئی بھی جذبات جیسے ایموشنس ہیں، کوئی ہمدردی ہے، اور اس کے بعد کوئی آزادی ہے. جیسے کیونکہ ہم ناؤن کی بات کر رہے ہیں تو فریڈم اس طرح آ جاتا ہے، سمپتھی آ جاتی ہے، تو یہ آزادی، یہ چیزیں ساری اس میں ناؤن میں آ جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ہم بیمار ہیں، النیس ہو گیا، گڈنیس ہو گیا، ہیپینیس ہو گیا، تو خوشی، غمی، یہ ساری چیزیں ہماری ناؤن میں آ جاتی ہیں، ایبسٹریکٹ ناؤن میں. تو ایبسٹریکٹ ناؤن کو سمجھنے کے بعد اب ہم مٹیریل ناؤن میں آ جاتے ہیں. مثال کے طور پہ مٹیریل ناؤن میں ہمارے اس کمرے میں بہت ساری چیزیں ہیں. پنکھا ہے، اور ٹیبل ہے، بورڈ ہے، اور آپ کے کمرے میں بہت سارے بیڈ ہے، اور آپ کے کمرے میں بہت ساری چیزیں ہیں. جو بھی چیزیں غیر جاندار ہوں اور ان کی کوئی شکل ہمیں نظر آتی ہے، اس کا ضرور کوئی نہ کوئی نام ہے، تو وہ ہمارے مٹیریل ناؤن میں چیزیں آ جاتی ہیں. پھر کلیکٹیو ناؤن، اس میں مجموعہ. اب اس میں مجموعہ میں ہم کلیکٹیو ناؤن میں ایسا مجموعہ جو جیسے کہ میں نے پہلے بھی سمجھایا ہے کہ گچھا ہے، چابیوں کا گچھا ہو گیا، اور انگوروں کا گچھا ہو گیا، یا کراؤڈ ہو گیا، آدمیوں کا بہت بڑا ہجوم ہو گیا ہے. اور آرمی جیسے میں نے بتایا. اور اس کے علاوہ بال ہیں آپ کے کلیکٹیو ناؤن میں، اور بہت سارے ہیں. تو کلیکٹیو ناؤن کے بعد ہم اگر آگے بڑھیں تو میں اپنے پیارے ساتھیوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کروں گا. اب اس میں بھی کاؤنٹیبل ناؤن ہے، کیونکہ ناؤن کاؤنٹیبل ناؤن وہ چیز ہے جس میں چیزیں گنی جا سکتی ہوں. اگر کاؤنٹیبل ناؤن میں اگر کوئی چیز ہے، مثال میرے پاس ایک مارکر ہے، اور یہ کئی مارکر، اگر 2 مارکر ہوں، 3 مارکر ہوں، کسی کے پاس ایک گاڑی ہے، 2 گاڑیاں ہیں، تو کسی کے پاس ایک موبائل ہے، 2 موبائل ہے. جب ہم ان چیزوں کو گننا شروع کریں اور وہ کاؤنٹنگ میں آ جائیں تو وہ کاؤنٹیبل ناؤن میں چیزیں بن جائیں گی. ٹھیک ہے. اب اسی طرح اگر ہم چیزیں آگے بڑھیں تو انکاؤنٹیبل ناؤن. اب انکاؤنٹیبل ناؤن میں ایسی چیزیں جن کو ہم گن نہ سکیں. چیز تو ہو لیکن ہم انہیں گن نہیں سکیں. مثال کے طور پہ آپ پانی کو نہیں گن سکتے. پانی کے ڈراپس کو تو آپ گن سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے قطروں کو گن سکتے ہیں، لیکن آپ پانی کو گن نہیں سکتے. دودھ کے قطروں کو گن سکتے ہیں، دودھ کو نہیں گن سکتے. تو اور چاول ہے، آپ اس کے دانوں کو تو کچھ کو گن سکتے ہیں، لیکن آپ پورے طریقے سے اس کو گن نہیں سکیں گے. جیسے ہمارے ستارے ہیں، ہم کچھ ستاروں کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن پورے طریقے سے کائنات میں جتنے بھی ستارے ہیں ہم ان کو گن نہیں سکتے وہ کتنے ہیں. تو وہ ہماری چیزیں انکاؤنٹیبل ناؤن میں آ جائیں گی. پھر کمپاؤنڈ ناؤن اگر ہم دیکھیں، کمپاؤنڈ ناؤن وہ چیز ہے جو 2 نام ہمارے مل کر ایک نام بن جائے. 2 نام مل کر ایک نام جب بن جاتے ہیں تو اس کو ہم کمپاؤنڈ ناؤن کہتے ہیں. اور اس کو اردو میں مرکب ناؤن کہتے ہیں، مرکب اسم. اور اس کا مطلب یہ جیسے میں نے سمجھایا مثال کے طور پہ کہ ہم اخبار کو نیوز پیپر کہتے ہیں. اب نیوز خبر ہے اور پیپر ایک آپ کاغذ ہے، اس کو ہم دونوں کو جب ملاتے ہیں آپس میں تو وہ نیوز پیپر ہمارا اخبار بن گیا. اس طرح واٹر کولر ہے،
جیسے میں نے پہلے بھی مثال دی کہ واٹر بھی ہے اور کولر بھی ہے، تو جب ہم دونوں کو نام دیں گے تو ہمیں پتہ چل جائے گا، آئیڈیا ایک سینس کلیئر ہو جائے گا کہ واٹر کولر کس کو بولتے ہیں۔ تو صرف کچھ مثالیں دینے کے لیے میں اپنے بچوں کو اردو میں، تاکہ وہ چیزیں سمجھتے ہوئے چلیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ واشنگ مشین، میں نے اس دن آپ کو سمجھایا تھا کہ واشنگ مشین بھی ہمارا کمپاؤنڈ ناؤن میں آ جاتا ہے۔ کوکنگ آئل ہے، کوکنگ آئل بھی ہمارا کمپاؤنڈ ناؤن میں ہے۔ کوکنگ الگ چیز ہے اور آئل الگ چیز ہے، تو وہ آپس میں آ کے کمپاؤنڈ ناؤن ہو جاتے ہیں۔ تو میرے ساتھ ہی رہیں، میں آپ کو مزید سمجھاؤں گا اس کے متعلق، اور پھر ہم اس کو اردو میں، تاکہ اس کو سمجھنے کے بعد آپ ایسا سمجھ جائیں کہ اس کے بعد اپنے جب اسکول آپ کے کھلیں تو آپ اپنے ٹیچرز کو سرپرائز دیں، حیران کر دیں کہ آپ نے گرامر کے متعلق، پارٹس آف اسپیچ کے متعلق اتنا اس میں ناؤن جو ہے وہ اتنے اچھے طریقے سے آپ سمجھ گئے ہیں۔ تو میرے ساتھ رہیے، ویڈیو کو لائک کرتے رہیں، اور ہم تھوڑا سا اس کو اور آگے تفصیل میں سمجھتے ہیں۔ پیارے اسٹوڈنٹس، آئیے اب یہی چیزیں جو ناؤن کے متعلق ہیں وہ میں مزید آپ کو سمجھاؤں جملوں میں۔ اور ہم نے یہاں 8 وہی اس کی اقسام ناؤن کی لکھی ہیں۔ آپ جیسے دیکھ رہے ہیں، مجھے دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کو سمجھاتا جاؤں گا۔ جیسے یہاں پراپر ناؤن کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پراپر ناؤن ایک خاص نام ہو، یہاں ہم نے اس کے اوپر جملہ بنایا ہے، فضا از اے موسٹ پنکچوئل اسٹوڈنٹ۔ اب یہاں میں تھوڑا سا آپ کو مشورہ دوں گا، کہ آپ موقع بھی دوں گا کہ آپ اس میں سے خود ڈھونڈیں کہ اس میں پراپر ناؤن اس جملے میں کہاں ہے، اور کاپی پہ اس کو ٹک کریں۔ میرے ویڈیو میں دیکھتے ہوئے بھی کریں، یا ویڈیو کو بعد میں آپ دیکھتے ہوئے کر لینا۔ ابھی میں آپ کو اس جملے میں پورے بتاؤں کہ اس میں پراپر، کیونکہ ہم نے اس میں خاص کی بات کی تھی کہ انسان کا نام ہو، جگہ کا نام ہو، یا چیز کا نام ہو، یا امپرسنل کوئی چیز، ایسی چیز ہے جو جاندار ہے لیکن انسان نہیں ہے، اس کا نام ہو تو اس میں ہے۔ یہاں ہم دیکھ رہے ہیں، کلیئرلی واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ فضا ایک انسان کا نام ہے، ایک بچی کا نام ہے، تو ہم ایزیلی اس کو ٹک کر سکتے ہیں کہ یہ پراپر ناؤن ہے۔ تو باقی اس جملے میں فضا از اے موسٹ پنکچوئل اسٹوڈنٹ، مطلب فضا ایک سب سے زیادہ وقت کی پابند اسٹوڈنٹ ہے، طالب علم ہے، طالبہ ہے۔ اور آگے ہم بڑھیں کامن ناؤن میں۔ تو کامن ناؤن میں ہم دیکھتے ہیں، ہم نے اس کی بھی تفصیل آپ کو بتائی ہے۔ اب جملہ اس پہ پڑھتے ہیں، ہی از اے شاپ کیپر، ہی از اے شاپ کیپر۔ اب یہاں بہت ساری دکانیں ہیں، بہت سارے لوگ دکانوں کو چلا رہے ہیں، تو دکان کو چلانے والے کو انگریزی میں شاپ کیپر کہتے ہیں۔ تو یہاں پہ کیونکہ اس کا کوئی خاص اس دکاندار کا نام تو نہیں ہے، کیونکہ بہت سارے ہیں، جو چیزیں بہت ساری ہوں تو وہ ہمارے کامن ناؤن میں آتی ہیں۔ تو یہاں پہ بھی اگر آپ سمجھ جائیں تو کامن ناؤن آپ کا یہ بن گیا ہے شاپ کیپر۔ تو اب آپ کو تھوڑا سا فرق سمجھ میں آیا ہوگا کہ اگر ہم خاص کسی انسان کا نام لے رہے ہیں تو وہ ہمارا اس کے نام اس کا خاص ہو جائے گا۔ اگر ہم کامن نام میں جا رہے ہیں، عام نام میں جا رہے ہیں، تو وہ عام نام ہوگا، بہت سارے لوگ اس میں ہوں گے، وہ شاپ کیپر ہمارا ہوگا۔ تیسرے میں جیسے میں نے بتایا تھا، اس میں خلاصہ میں اس میں جذبات چیزیں، اور اس کے خاص طور پہ ایک چیز میں بتاؤں کہ اس ایبسٹریکٹ ناؤن کی ایک خاص چیز ہے کہ اس کو ہم فیل تو کر سکتے ہیں، دیکھ بھی سکتے ہیں، لیکن ٹچ نہیں کرتے ہیں۔ اس کی کوئی فزیکل شیپ نہیں ہے، کوئی اس کا چہرہ نہیں ہے جس کو ہم دیکھ سکیں، چیزوں کو جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کی ایک شکل ہے، ان کی شیپ ہے۔ تو ایبسٹریکٹ ناؤن کی خاص چیز یہ ہوتی ہے کہ اس کی کوئی شکل نہیں ہے، لیکن ہم اس کو اسی لیے ٹچ نہیں کر سکتے اور سمجھ جاتے ہیں، فیل کر جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ جملہ ہے اسی کے متعلق، the ego is our biggest enemy۔ انا جو ہماری ہے، انا بھی ایک نام ہے، مثال یہاں پہ، وہ ہماری سب سے بڑی دشمن ہے، انا ہماری سب سے بڑی دشمن ہے۔ تو یہاں پہ اگر ہم جائیں تو ایبسٹریکٹ ناؤن ہمارا کیا ہو گیا؟ ایگو ہی ہے، انا ہی ہے۔ انا کو دیکھ سکتے ہیں آپ، اس کو ٹچ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ اس لیے جس چیز کو ہم نے اس کی تشریح جو کی ہے کہ جو چیزیں ہم اس کی کوئی فزیکلی شکل نہیں ہے تو لیکن اس کو ہم محسوس کر سکتے ہیں، انا لوگوں میں ہوتی بھی ہے، اور جیسے ہم نے پڑھا ہے کہ وہ اپنے لیے ہی دشمن ہے تو وہ دوسروں کے لیے تو مزید ہو جائے گی۔ اب آئیے ہم یہاں پہ اس کے بعد چلتے ہیں، کیونکہ اس کی کوئی شکل نہیں تھی، مٹیریل ناؤن کی طرف چلتے ہیں جس کی اشکال ہیں، شکلیں ہیں۔ مٹیریل ناؤن جس میں چیزوں کے
चीज़ों का नाम हो। अब मिसाल के तौर पे दुनिया में बहुत सारी चीज़ें, आप जिस तरफ आँख घुमाएँ आपको कोई ना कोई चीज़ नज़र आएगी, और कोई ना कोई चीज़ नज़र आएगी तो उसका कोई नाम भी हर चीज़ का है, तभी हम उस चीज़ को पहचानते हैं। जिस चीज़ को हमारी आँख देखती है हम फ़ौरन समझ जाते हैं कि वो फलां चीज़ है। तो इस तरह हमारा जो भी चीज़ गैर जानदार हो, हम उसको मटेरियल नाउन में काउंट करते हैं। जैसे यहाँ देखा है, मैंने जुमले में लिखा है दिस इज अ मार्कर। अब यहाँ का दिस इज अ मार्कर, तो अब ये मार्कर है, बहुत सारे मार्कर होंगे, तो ये भी एक मार्कर है। तो इस हवाले से हमारा यहाँ मटेरियल नाउन में, क्योंकि ये गैर जानदार है, इसकी शक्ल है, ये इसको हम देख सकते हैं, इसको छू सकते हैं, तो यहाँ मार्कर हमारा जो हो गया वो मटेरियल नाउन में इसका नाम भी है। अब आ जाए कलेक्टिव नाउन में। तो कलेक्टिव नाउन में जैसे मैंने पहले भी आपको कलेक्टिव नाउन पे समझाया है, तो उसको इसमें मजमुआ उसे कहते हैं। और शी, अगर हम इस पे जुमला बनाएं, शी केम हेयर, वो आई यहाँ विथ अ बकेट ऑफ फ्लावर्स, वो यहाँ आई गुलदस्तों का एक बकेट लेकर यहाँ आई। तो इसमें हम अगर देखें कि इसमें कलेक्टिव नाउन क्या है, इसमें बकेट ऑफ फ्लावर्स, ये हमारा जो है पूरा का पूरा जो है बकेट ऑफ फ्लावर्स जो है, वो पूरा गुलदस्ता और गुलदस्ता एक पूरा है, तो उसमें बहुत सारे फूल होते हैं, तो इसलिए वो एक मजमुआ हो गया फूलों के नाम के हवाले से, तो ये कलेक्टिव नाउन में हमारा चला जाएगा। अब आ जाए जरा काउंटेबल नाउन पे। काउंटेबल नाउन हम पहले भी मैंने समझाया कि इस काउंटेबल नाउन उसको कहते हैं जिसको हम चीजों को गिन सके, चीजों को गिन सकेंगे, उसमें काउंटेबल वो चीजें आएंगी। अब यहाँ पे है ही इज गोइंग, वो जा रहा है टू परचेज न्यू शर्ट्स, वो नई शर्टें खरीदने जा रहा है। अब नई शर्टें जितनी भी वो खरीदेगा, उसके बाद वो हमें पता चल सके, घर जब लौट के आएगा तो हम देख सकेंगे कि 2 शर्टें खरीद के आया, 3 शर्टें खरीद के आया, या इससे ज्यादा खरीद के आया। लेकिन वो ऐसी चीजें हैं इसमें काउंटेबल नाउन में कि जिनको हम गिन सकें। तो ऐसे कई मिसालें आप भी, आपके पास भी होंगी, आपके पास पेंसिल्स हैं एक से ज्यादा होंगी, कॉपियां एक से ज्यादा होंगी, तो ये काउंटेबल नाउन में ये चीजें आ जाती हैं। अब अनकाउंटेबल नाउन की तरफ हम आगे बढ़ें, तो अनकाउंटेबल नाउन वो चीजें हैं जिनको हम देख तो सकते हैं लेकिन गिन नहीं सकते। ठीक है, तो अनकाउंटेबल, इनमें सिर्फ इतना फर्क है कि इनको हम गिन सकते हैं और अनकाउंटेबल नाउन को हम गिन नहीं सकते। तो अब यहाँ पे एक जुमला है, अ कप ऑफ टी विल रिफ्रेश मी, चाय का एक कप मुझे ताजा कर देगा। हम जब काम से थक कर आते हैं तो हमें फिर ताजगी के लिए जो है बाज़ों का चाय की जरूरत पड़ती है, फिर हमें एक सुरूर मिलता है जिसकी वजह से हम फिर एक बार रिफ्रेश हो जाते हैं। तो आइए इसमें हम देखें कि यहाँ पे जो है अनकाउंटेबल नाउन क्या यहाँ कौन सा है। पहले तो हम देखें, यहाँ टी है, चाय है। अब मुझे बताएं, कप को तो हम गिन सकते हैं, वो हमारे काउंटेबल नाउन में आ जाएगा, लेकिन चाय को हम नहीं गिन सकते। इसी तरह मैंने बताया था आपको, पानी को हम नहीं गिन सकते, और बहुत सारी और चीजें हैं, मैं तो रिपीट नहीं करना चाहता, आप समझ गए होंगे कि हम उसके कतरों को तो गिन सकते हैं लेकिन प्योरली उनको चीजों को गिन नहीं सकते, तो वो हमारे अनकाउंटेबल नाउन में आ जाते हैं। इसकी मिसालें मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी दी हैं। अब आ जाए कंपाउंड नाउन पे, हमने जुमला बनाया है, शाजिब रीड्स न्यूज़पेपर एवरी डे। अब यहाँ पे शाजिब का एक एक्शन नजर आ रहा है कि वो, उसमें हमने कंपाउंड नाउन को दिखाना है कि इस जुमले में कंपाउंड नाउन कहाँ है। और कंपाउंड नाउन जैसे मैंने बताया कि मुरक्किब जो है वो नाम है, दो नामों से मिलकर एक नाम बनता है। अब थोड़ा सा गौर करें, न्यूज़ खबर, खबरों को कहते हैं खबर को, और पेपर आपका कागज है। अब ये दो चीजें, एक ये और एक ये मिलकर दो चीजें जब बन गई, तो दो नाउन जब आपस में मिल गए तो ये आपका कंपाउंड नाउन कहलाएगा। न्यूज़पेपर एक लफ्ज बन गया है आपका, तो न्यूज़पेपर एक वर्ड बन गया आपका, तो ये कंपाउंड नाउन में चला जाएगा। तो मैंने कोशिश अपनी तरफ से बहुत की है कि आपको नाउन के इंग्लिश वर्जन में भी सारी चीजें सिखाई हैं, और फिर कोशिश की है कि जिनको इंग्लिश अभी इब्तिदा में मुश्किल हो रही है, मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स हैं और अल्हम्दुलिल्लाह वो जो देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, और आप इसी तरह देखते रहिएगा, शौक से देखते रहिएगा। वेकेशन भी हैं, आप फारिग भी हैं,
اور آپ ग्रामर को बहुत अच्छे तरीके से समझते रहिएगा, मेरे साथ रहें और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसको अपने अपने कमेंट्स देते रहें। और याद रखें कि मेरे साथ रहेंगे तो हम बगैर फीस के आपकी एजुकेशन को, जो भी आपकी एजुकेशन है उसमें इंग्लिश को का जो सफ़र है, जर्नी है हमारी, उसमें आप दिन ब दिन खुद भी शामिल हों, अपने दोस्तों को भी शामिल रखें, अपने रिश्तेदारों को भी शामिल रखें, ताकि हमारा ये पूरा पाकिस्तान जो है वो इंग्लिश में बहुत आगे अपने खिते में हो। ये मेरी एक कोशिश है और मुझे यकीन है कि आप मेरी इस कोशिश में भरपूर साथ देंगे और मेरे साथ रहिएगा। लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलेंगे हम अगले टॉपिक में, अगली वीडियो में, और वो अगला टॉपिक हमारा होगा प्रोनाउन। प्रोनाउन के मुतालिक हम इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच में उसके सीखेंगे और फिर मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।